बेंगलुरु के डीजे हल्ली की लबाबिन मस्जिद की तकरीबन 50 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी को बचाने में गनी मोहम्मद अनवर और उनके साथियों को बड़ी कामयाबी मिली है। मुल्क के मारूफ आलिम दीन मौलाना अबू तालिब रहमानी की मौजूदगी में कर्नाटक रियासती हज कमेटी के मेंबर और मदरसे शाह वलीउल्लाह के मोहतमिम मौलाना जैनुल आबिदीन रशादी ने जी मोहम्मद अनवर और उनके तमाम साथियों को मुबारकबाद पेश की। दोस्तों, चंद अफराद बुजुर्गों की अता करदा वक्फ की मिल्कियत लबाबिन मस्जिद की वक्फ प्रॉपर्टी को हड़पने की कोशिश में थे, लेकिन गनी मोहम्मद अनवर और उनके रुफ़क़ा ने रात और दिन मेहनत की, मशक्क़त की, कानूनी लड़ाई लड़ी और डीजे हल्ली लबाबिन मस्जिद की प्रॉपर्टी को बचाने में कामयाबी हासिल की है। मारूफ आलिम दीन मौलाना अबू तालिब रहमानी की बेंगलुरु आमद पर गनी मोहम्मद अनवर की रिहाइशगाह में खुसूसी नशिस्त मुनअक़द हुई। वक्फ के मसाइल के साथ डीजे हल्ली लबाबिन मस्जिद की प्रॉपर्टी के मसले पर भी गुफ्तगू हुई। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। जिन्होंने तकरीबन 50 करोड़ से जायद की कीमती ज़मीन और हाजी साहब से और पूरी जो लबाबीन की मुअज़्ज़ज़ कमेटी के बहरहाल ये केजी हल्ली के पास जो लबाबिन मस्जिद है, उस मस्जिद के ताल्लुक से हाजी अनवर साहब के पास पूरे डॉक्यूमेंट है, पूरा क्लियर है। ऐसा नहीं कि हाथी के दांत दिखाने के और चबाने के, और वैसा नहीं है, पूरा क्लियर है। और होने के बावजूद वो पूरे रिकॉर्ड होने पर तकरीबन 50 करोड़ की जगह बचाए हैं। अल्लाह के फजल से वक्फ ही की बात चल रही है सब जगह, पूरे हिंदुस्तान वक्फ से पूरे जो करना है तो उस जगह बचाए हैं। और फिर जो है ये जो हजरात जो यहाँ मौजूद हैं ये इसके जिम्मेदार हैं। अनवर साहब सदर हैं, अकबर साहब हैं, सलीम साहब हैं, अजहर साहब उनके फर्जंद हैं, और दूसरे अहबाब भी यहाँ मौजूद हैं, अजमत साहब वगैरह भी, तो सब जो हैं उसके जिम्मेदार हैं। तो बाकायदा बाउंड्री वगैरह सब कर दिए हैं, तो उस बचाना ज़रूरी है, तो बचाए हैं। अब खामखा जो है एक रिपोर्ट आई थी कि इन्होंने इतना पैसा खा गया, वो हो गया, ये हो गया, वो कहीं किस बुनियाद पर बोल रहे अल्लाह जाने। बहरहाल मैं हज़रत मौलाना अबू तालिब साहब दावत बरकातहुम को मुबारकबाद देता हूँ। आप वक्त पर पहुँच गए हैं और इंशाअल्लाह हमारे मसले हल भी हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इतने मुख्तसर वक्त में जनाब अलहाज गनी अनवर साहब दामत बरकातुहुम ने आप हजरात को मदू फरमाया। मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ हाजी साहब का, और पूरी जो लबाबीन की मुअज़्ज़ज़ कमेटी के मुअज़्ज़ज़ अरकान और ज़िम्मेदारान यहाँ पे मौजूद हैं, जिन्होंने तकरीबन 50 करोड़ से ज़ायद की कीमती ज़मीन और वक्फ की इंक्रोचमेंट से बचाकर उसे वॉल फिनिशिंग के साथ महफूज करने की भी मुबारकबादी पेश करता हूँ कि अल्लाह ताला आप सबसे, हम सब से खैर खाही का और बेहतरी का काम ले जो दुनिया और आखिरत में काम आए। मैं आप हजरात का भी शुक्रगुजार हूँ कि बहुत शॉर्ट नोटिस पे आप तशरीफ लाए, लेकिन हमारे लिए जो खुशी की बात है वो ये कि मशहूर आलिम दीन और जाहिर है कि हम सब के बड़े बुजुर्ग मखदूम गिरामी हज़रत मौलाना ज़ैनुल आबिदीन साहब मद्ददिल्लाहुल आली, जो साहिब निस्बत भी हैं, साहिब मार्फत भी हैं, बड़े इदारे के ज़िम्मेदार हैं, और हम सब के लिए अल्लाह की रहमत और नेमत हैं। आपने जिस शफ़क़त और मोहब्बत के साथ मेरे साथ मामला फरमाया और जिस तरह से आप मुझे यहाँ लेकर आए, मैं अल्लाह का भी शुक्रगुजार हूँ और हज़रत वाला का भी शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह हज़रत को अच्छी सेहत अता फरमाए, अल्लाह हज़रत की उम्र में बरकतें अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे बड़ी खुशी इस बात की आज हमारे दावत को लब्बैक कहते हुए हजरत वाला ने यहाँ तशरीफ़ लाया, उसका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं। और हमारे लबाबिन के जमात हजरात, आप सब लोगों का मेरा बहुत शुक्र है। आप कम वक्त में यानी 1 घंटे के अंदर हजरत मौलाना ने परमिशन देते ही फ़ौरन आपको फ़ोन करते ही पूरे मदू हो गए, उसका बहुत शुक्रगुजार हूँ। रहा मौलाना ने कह दिया कि लबाबिन जो मस्जिद का जो 50 करोड़ का प्रॉपर्टी का हिस्सा हिसारबंदी किया है, अब
اس میں سب کا جو لبابین جماعت کا بہت شکر گزار ہوں. کس لیے تو رات دن محنت پڑھ کے ایک 15 دن سے چین نہیں, رات کے 3 بجے 2 بجے میٹنگ کرنا کس طرح سے کرنا, یہ پلان ڈال کر اس میں. اور ہمارے ایک نوجوان شخصیت اس میں بہت, ان کا نام لینا نہیں چاہتا کس لیے تو وہ مجھے اجازت نہیں دیے ہیں. ان کا بہت بڑا اہم رول تھا اس میں, ان کا بہت یہاں پر موجود بھی میں بولتا نہیں, ان منع کر دیے. ان کا اہم رول تھا. رات کے 2 بجے کم از کم 150 لوگوں کو بلا کے آ کے ورکر کو رات دن کام کے 4 گھنٹے میں اثر بندی کر دیا ہم. اور اس سے آگے ایک 2020 پر 3 میں جب یہ کمیٹی بنایا گیا, 2014 سے سوسائٹی ایکٹ میں ہے. 2014 کے بعد میں مجھے 2023 میں یہ الیکشن میں مدعو کیا گیا. اس ٹائم پر مجھے الیکٹ کیا گیا پریزیڈنٹ کے حیثیت سے. جناب میں ان کا نام بھی لینا شرمندہ ہوں کہ تو ایک مسلمان ہوتے ہوئے وہ یہ ادارے کے لیے غدار کام کیے ہیں, اس کا نام بھی لینا نہیں چاہ رہا ہوں, آپ لوگوں کو معلوم بھی ہے. کیوں تو وہ ہمارے ساتھ رہے ٹریزرر بننے کے باوجود بھی ان کو صدر کا عہدہ چاہتے تھے. وہ یہاں کے ممبر اس سے سلیکشن نہیں کیے, اس جگہ مجھے سلیکشن کیے تھے. اور صدر ہونے کے ناطے میں ان سے 1-2 مرتبہ رابطہ کر کے بولا ایک ساتھ مل کر جائیں گے. یہ سب ایک سوسائٹی کا, ایک مسجد کا پراپرٹی میں اسکول چل رہا, اس کو ساتھ لے کر کیسا چلانا یہ کریں گے بولا. تو وہ ضد میں آ کر ایک 15 دن میں جا کر ایک ٹرسٹ بنا کے آ گئے لبابین کے نام سے. ہم نام معلوم نہیں تھا. یہ ٹرسٹ بنا کے ایک رات کے 3 بجے ڈور توڑ کر ویلڈنگ مشین سب لا کے کٹ کر کے اندر گھس کے رات پورا تبدیلی کر دیا. کورٹ کا آرڈر کیا تھا جو ہے مینٹیننس کو کرو بول کے تھا. جو تھے ہمیں اندر تھے, جب اندر تھے یہ رات میں ایسا کام کیا. اس کے بعد میں ہم بھی اللہ کا فضل و کرم سے آج بھی ہم وہاں پر میں آج مدرسہ اسکول چلا رہے ہیں باقاعدہ. جو مدرسے سے تو ہمیں مسجد کا جگہ ہے, وہ لبابین حضرات کا 3 لاکھ چلر روپے کا ڈیو تھا پرسوں, اس کو ختم کر کے ان کا پیسے بھی دے دیا ہمیں. 35 سال سے جو پراپرٹی کا ٹیکس بنے نہیں تھے, کم از کم 8 لاکھ چلر روپے اسے ارینج کر کے خرچ ہنسنے کے احساس سے ہمیں اسکول سے مسجد کو دیے. وہ مکمل طور سے وہ بھی بنایا گیا, اس کا ٹیکس بھی کلیئر ہو گیا. اپ ٹو ڈیٹ 34 ایئرس کا ٹیکس. ان کے پاس کچھ ڈاکیومنٹ نہیں ہے, پراپرٹی میرا بول کے آج بھی وہ جدوجہد کرنے میں لگے ہوئے ہیں. تو یہ مسئلہ جو ہے ابھی حل ہو گیا ہے یا اس کے آگے کا کچھ؟ یہ اللہ کا فضل کرم حل. وقت ایسا ہے ہم اندر ہیں, وہ قبضے میں ہے. وہ کل پرسوں کیا کہ 2-3 بجے لاک کر کے ہم آنے کے بعد 1 گھنٹے میں لاک توڑ دیا. لاک توڑ کے بدلائے, بعد پولیس کو انفارم کرے, انہوں بولے تمہیں جا کے لاک کھول کے چینج کر لو. بولے آٹومیٹک چل رہا ہے. خالی خلل دلن میں لگے ہوئے, گمراہ کر رہی قوم کو, اور بڑے لوگوں کو عزت نہیں دے رہی. کم از کم یہ ہمارے صدر ہی مسجد کے, ان کا نام سلیم بھی ہے, ان کو وہ ایڈوکیٹ ہے, کون اس کا نام بھی لینا چاہ رہا ہوں ابھی, کیوں تو آپ کو معلوم ہونا, چونا رفیع, اس کا بیٹا بھی ایڈوکیٹ ہے, اس کی بیٹی بھی ایڈوکیٹ ہے. ٹرسٹ بنا کے یہ لوگ کیا کیے, بیٹی کو پرنسپل بنا کے رکھ دیے, اور کیشر آ کر بہن کو لا کے رکھ دیا. یہ خاندان کا ٹرسٹ بنا لے. ان کے فرزند پورے 5 جنے. جب معاملہ آیا, وہ لڑکا بول رہا ہے ان کو, ان کی عمر میں وہ اس کی عمر کیا, ارے ترے بول کے بات کیا, وہ گالی گلوچ کر کے بات کیا سب کے سامنے. ایسے اولیات کو پال کے رکھے ہیں وہ. ہاں آپ بھی جب کا انٹری لیے اس میں بھی وہ سلیم ہے نا, انہیں کرتا بول کے بولتا ہے. عمر کا تقاضا نہیں ہے, ایسا پال کر رکھا ہے. قوم کا پراپرٹی ہے, وہاں اسکول چل رہا ہے, اس سمے بھی خلل ڈال کر رکاوٹ آ کر عورتوں کو 15-20 عورتوں کو سامنے لے کر اسکول کے سامنے خالی ظلم زبردستی کر ہمارے اوپر رپورٹ دیتا ہے, آگے غلاٹا کرے بول کے. حال ہی میں ان کا بیان آیا ہے, ان پر جان لیوا حملہ بھی ہوا ہے. یہ بیان سراسر غلط ہے. وہ انکوائری پولیس کرے,
وہ انکوائری کر کے وہ کچھ 3 احباب ملے ہیں اور ان کے ہی آدمی یہ کام کیے بول کے پروو ہوا ہے، وہ بھی چل رہا ہے کیس.